आजिज आए जब एक आदमी उठाई इस लाठी मौलाना लंग बढ़ा। मौलाना लाठी देखें तो जहाँ तकरीर हुए रह गए। करीब आवा तो मौलाना कहें हाँ भैया क्या बात। तो कहें मौलाना तुम तकरीर करो, तुमसे मतलब नहीं है, हम तो उका ढूंढी थे जो तुमका बलाई लेके आवा। तो ऐसा न हो हम तकरीर करिए, आप कारी मुशाहिद का ढूंढो। कहाँ से मौलवी ला के बिठा दिया। बहरहाल ये हमारे भाई की मोहब्बत है, अल्लाह ताला इसका सिला अता फरमाए। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए, दो एक बात और हो जाए, फिर 2-4 मिनट सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम सलातम व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। देखिए इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु की शहादत की तारीख गुजर गई है, लेकिन यह सफ़र का महीना है। 20 सफ़र को इंशाअल्लाह करबला वालों का चहल्लुम होगा। करबला वालों की ज़िंदगी से हमें एक सबक मिलता है। हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं, कितने अच्छे थे, इतने अच्छे थे कि बचपना था, हुजूर मस्जिद नबवी के अंदर जुमा का खुतबा दे रहे थे कि हसन छोटे थे, खेलते खेलते मस्जिद नबवी में पहुंच गए। हुजूर ने खुतबा देना बंद किया और अपने हसन को उठाया और सीने से लगाया और कभी हसन को देखते कभी लोगों को देखते। फिर फरमाया कि लोगों, मेरा बेटा ये हसन अनकरीब जब लोग 2 हिस्सों में बढ़ जाएंगे, कत्ल और खूरेदी का वक्त आ जाएगा, उस वक्त मेरा ये बेटा हसन 2 गुरूहों को सुलह करा के एक करा देगा। ये मेरे नबी ने पेशन गोई दी हसन के बारे में। यही हुआ कि हसन जब हज़रत अली शेर खुदा के शहादत के बाद तख्ते खिलाफत पर बैठे तो 6 महीना खलीफा रहे और 6 महीना के बाद खिलाफत हज़रत अमीर माविया रदी अल्लाह अन्हु के हवाले कर दिया और कहा इसमें मुझे कोई मज़ा नहीं मिला। और लोगों में 2 ग्रुप बन चुके थे, दोनों को हज़रत इमाम हसन ने खिलाफत दे करके दोनों ग्रुपों को एक कर दिया। आज कोई प्रधान ऐसा नहीं कि प्रधानी जीतने के बाद अगर लोगों में इख्तिलाफ हो तो प्रधानी छोड़ दे, कोई ऐसा नहीं। लेकिन इमाम हसन ने पूरी दुनिया की अमीरुल मोमिनीन का ताज उनके सर पर था, लेकिन खुरेदी और कत्ल से इमाम हसन ने बचाने के लिए खिलाफत हज़रत अमीर माविया को हवाले कर दिया। पता चला इमाम हसन ने हमें अपनी ज़िंदगी से सबक दिया कि अगर कोई मामला हो तो सुलह कर लो। सुलह करना अहले बैत का तरीक़ा है। मुकदमा चल रहा, सुलह हो जाओ, मियाँ बीवी में ना इत्तेफाकी हो, सुलाहियत कर लो, इंशाअल्लाह अहले बैत की शफाअत क़यामत के दिन अल्लाह हमको तुमको अता करेगा। इसलिए कि लड़ना झगड़ना ये हमारा आपका सेवा नहीं है। अल्लाह फरमाता है कुरान करीम में, वला तनाज़उ वला तफशलु, ऐ लोगों झगड़ा न करो, आपस में फूट पैदा न करो, फतज़हब रिहुकुम, कि कहीं तुम्हारी ताकत चली न जाए, तुम कमज़ोर हो जाओगे। इसलिए ऐ लोगों आपस में इत्तेफाक करो, इत्तेहाद करो। इख्तिलाफ मौत है, इत्तेहाद ज़िंदगी है। सुलह कर लो। पहलवान वो नहीं है जो किसी को पटक दे। हदीस पाक में लैसा शदीदो, पहलवान वो नहीं है अल्लदी यसरो, जो दूसरे को पटक दे, बलि शदीदु, बल्कि पहलवान तो वो है अल्लदी यमलकु अला नफ्सिही इंदल गज़बे, जो गुस्सा के वक्त अपने नफ्स पर काबू कर ले। गुस्सा आए और मुंह से गाली न बके, गुस्सा आए और हाथ किसी पर न उठाए, तो हुजूर फरमाते हैं पहलवान वही है। इसलिए करबला वालों की ज़िंदगी नज़रों के सामने रखो। इमाम हसन इतने अच्छे थे, लेकिन इसके बावजूद भी उनके दुश्मन बने
اور ایسے دشمن بنے، ایسے دشمن کہ امام حسن کو 5 مرتبہ لوگوں نے زہر پلایا. ایک دفعہ شہد میں ملا کے زہر پلایا، تکلیف بڑھی، حضور کے روضے پہ گئے، دعا مانگی، اللہ نے شفا دے دیا. دوبارہ کھجور میں زہر ملا کے امام حسن کو کھلایا، تکلیف ہوئی، حضور کے روضے پہ گئے، دعا مانگی، اللہ نے شفا دے دیا. اس طریقے سے 5 مرتبہ دشمنوں نے امام حسن کو زہر دیا اور 5 مرتبہ روضے رسول پہ جا کے دعا مانگی، اللہ تعالیٰ نے امام حسن کو شفا دے دیا. اس سے پتہ چلا کہ دعا مانگنی ہے تو کسی اللہ والے کا دامن پکڑنا چاہیے، ورنہ امام حسن گھر میں بھی تو دعا مانگ سکتے تھے، لیکن روضے رسول پر گئے یہ بتانے کے لیے کہ بے ان کے واسطے کے خدا کچھ عطا کرے، بے ان کے واسطے کے خدا کچھ عطا کرے، حاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے. بغیر نبی کے وسیلے سے کسی کو کچھ مل نہیں سکتا. 5 مرتبہ زہر دیا گیا، 5 مرتبہ روضے رسول پہ جا کے دعا مانگی، اللہ نے شفا دیا. 6 مرتبہ ہیرے کی کنی پانی میں ملا کر امام حسن کو زہر دیا گیا، اور جیسے ہی وہ زہر کا پانی امام حسن نے پیا، خون کی الٹی ہونے لگی، آنتیں کٹ کٹ کے گرنے لگیں. امام حسن نے سوچ لیا کہ میری زندگی میرے دشمن کو اچھی نہیں لگتی، میرا جینا لوگوں کو پسند نہیں ہے. یہ سوچ کر امام حسن نہیں گئے اور گھر میں تڑپتے رہے. امام حسین کو پتہ چلا، آئے، پوچھا بھائی جان کیا ہوا؟ یہ خون کی الٹی کیا ہوا بھائی جان؟ امام حسن نے فرمایا کہ کسی نے مجھے زہر پلا دیا. کہا بھائی جان اس کا نام بتا دو، کس نے پلایا زہر؟ کہا نام پوچھ کے کیا کرو گے؟ کہا آپ کا بدلہ لوں گا. تو امام حسن نے کہا تھا حسین میں نے سارا معاملہ خدا کے حوالے کر دیا، حسین تم سے بہتر بدلہ لینے والا میرا رب ہے، حسین تم کو بدلہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، سب سے بہترین بدلہ لینے والا میرا رب ہے. یہ کہہ کر امام حسن کی شہادت 5 ربیع الاول کو ہو گئی، لیکن زہر کھلانے والے کا نام امام حسن نے نہیں بتایا. اے لوگو اس سے سوچو، آج ذرہ برابر دشمنی ہوئی، گاؤں میں دیکھا جاتا ہے پردھان اگر کوئی ووٹ نہیں دی تو کوئی دنگا ہوئے گا تو وہی کے نام لکھائے دیں. امام حسن نے اپنے زہر پلانے والے کا نام نہیں بتایا، فیصلہ خدا کے حوالے کر دیا. اے لوگوں کچھ بھی دشمنی ہو جائے لیکن کسی کا نام نہ پھنساؤ، کسی کو تکلیف دینے کی کوشش نہ کرو. امام حسن کی زندگی ہمارے آپ کے لیے نمونِ عمل ہے. میرے نبی نے بھی صبر کیا ہے، بدلہ نہیں لیا. جب طائف گئے پتھر مارے لوگوں نے تو حضور نے اس وقت بھی صبر کیا، بدلہ نہیں لیا، نہ بد دعا مانگی. اسی لیے آج 1400 سال گزر گئے، لیکن آج بھی کہنے والے یہی کہتے ہیں کہ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، اور سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. تو کربلا والوں کی زندگی کو سنو بھی اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو. امام حسن کی زندگی سے ہم کو یہ سبق ملا کہ لڑائی ہو جھگڑا ہو تو ہم صلح کر دیں، اور اگر کوئی دشمنی کر رہا ہے تو ہم اس سے بدلہ نہ لیں بلکہ اپنا سارا معاملہ خدا کے حوالے کر دیں. اللہ بہترین بدلہ لینے والا ہے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اہل بیت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ کہا گیا اللہ تعالی اسے قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
کھڑے ہو جائیے، صلاۃ و سلام پڑھ لیجیے۔